वेलकम बैक नाजरीन हम बात कर रहे थे पाक अमेरिका तेल मुआहदा और सूबों को क्या मिलेगा। अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है नसीर मेमन साहब जो सीनियर तर्जुमा निगार हैं, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। नसीर साहब खुश आमदेद। अब ये बताएं कि पाक अमेरिका तेल मुआहदा जो ट्रंप अमेरिकी सदर ट्रंप ने ये ट्वीट का पैगाम दिया था और उसके बाद ये जो प्रोग्रेस हुई है उसमें ये बताएं कि ये जो मुआहदा है इससे क्या होगा, क्या फ़र्क पड़ेगा दोनों ममालिक के दरमियान, क्या रिलेशन मजबूत होंगे या सूबों को भी कुछ मिलेगा? ये एक तो इसमें लेकुना ये है कि अभी तक इस मुआहदे में क्या है वो कहीं मेरी नज़र से नहीं गुजरा सिवाय उस एक ट्वीट के। अब सही। उसको भी तौर पर एक बायोलेटरल मुआहदा है अगर हुआ है जो कि इस ट्वीट से नजर आता है तो आइन और कानून के मुताबिक तो ये पब्लिक के सामने आना चाहिए। जी। दूसरी बात, आइन और कानून के मुताबिक जो ऑयल एंड गैस रिसोर्सेज हैं वो तो किसी न किसी सूबे में ही वाक़ होते हैं ना। बिल्कुल। लिहाजा आइन ये कहता है आर्टिकल 172(3) में ये क्लियरली मौजूद है कि जहां भी ये वाक़ हो गए आधा हिस्सा उसकी प्रोडक्शन का वो सूबे को उसका बेनिफिट जाना है, उसकी जो भी इनकम है। अब वैसे ध्यान में रखिएगा कि 12.5% रॉयल्टी मिलती है सूबों को, लेकिन 18th अमेंडमेंट से पहले ये फेडरल सब्जेक्ट था और वफा की हुकूमत मुकम्मल तौर पर मालिक थी तमाम सूबों के तेल और गैस के वसाइल के। लेकिन 18वीं तरमीम के बाद ये तय पाया ये आर्टिकल 172(3) में कि जहां भी ये तेल या गैस के ज़खायर दरियाफ्त होंगे उसमें से आधे उस सूबे के होंगे जहां पे ये वाक़ होंगे। तो अब जहां पर भी ये तेल निकलना है, चलो ट्रंप साहब मुआहदा करते हैं नहीं करते वो तो इंटरनेशनल मुआहदे होते रहते हैं, उसकी खैर है, वो होनी चाहिए, बायलैटरल ट्रेड में इस तरह की चीजें चलेंगी। लेकिन उसकी ट्रांसपेरेंसी का तकाजा ये है कि पहले बताया जाए कि ये ड्रिलिंग कहाँ पे हो रही होगी। कोई छोटा काम नहीं है कि आप कल परसों 4 मजदूर लेके जाके करें। ये तो 2-3 साल इसकी सेस्मिक सर्वेज होंगे, उसके बाद ड्रिलिंग ऑपरेशंस होंगे। ये 3 से 5 साल में जाके कहीं मैच्योर होता है। आप पहला वेल स्पट जिसे कहते हैं स्पट करना, तो इसको तो कोई छुपाने की सेंस है नहीं, ये तो कोई छुपने की बात है नहीं। तो खामखा इतना सीक्रेसी रखना और उससे गलत फहमियों को जन्म देने की कोई जरूरत नहीं है। ये ऐलानिया बताया जा सकता है कि इस मुआहदे के ये नुकात हैं, पार्लियामेंट में आना चाहिए सबसे पहले, ये चीजें हैं इसके बारे में। अच्छा, रज़ा रब्बानी का कहना है कि शफाफियत और गुड गवर्नेंस के लिए एक अफसोसनाक दिन है। जब ये ट्रंप ने ऐलान किया था ट्वीट में, तो जब पाकिस्तानी अवाम को रस्मी सरकारी चैनल के बजाय जो है एक ट्वीट के ज़रिए बताया जाता है कि एक डील साइन होने जा रही है, तो उनका ये भी कहना है कि ये जो मरकज़ ने अमेरिकी तिजारती मुआहदा किया है इसमें सूबों को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया है। आप क्या समझते हैं? ये बात उनकी बजाय ये अजीब बात है कि आपका मुल्क किसी मुल्क के साथ कोई मुआहदा करे और उसका ऐलान दूसरे मुल्क का सदर ट्वीट करके करे। मैंने ये किसी भी तरह जो जमहूरी और आईनी रियासतों में तो नहीं होता। हाँ, ये कोई अफ्रीका की कॉलोनियल रियासत में हो रहा हो तो समझ में आए। एक आप तरफ कहते हैं कि हम एक सॉवरेन कंट्री हैं, आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क हैं, तो आप तो मुआहदे जब भी करते हैं, और ये तिजारती मुआहदे में फिर भी कहता हूँ उसमें क्या हार्ज है। मुआहदे सारी दुनिया के बाहर की कंपनियां पाकिस्तान में पता नहीं कब से ऑयल एंड गैस ड्रिलिंग करती हैं। 80s से यूनियन टेक्सास ने बदीन में ऑयल ड्रिल किया था सबसे पहले। आपकी 90s में सिंध में बेताशा बाहर की OMV बहाल की थी, ब्रिटिश पेट्रोलियम थी, BHP बिलेटिन था, पता नहीं कितनी और भी बहुत सारी पॉलिश एक ऑयल कंपनी वो है। इस वक्त चाइनीज कंपनीज काम कर रही हैं। तो ये तो नॉर्मल सी चीज है, वो तो अनाउंस होते हैं, उनके तो दस्तावेजात आमजाम आपके वेबसाइट्स पे होते हैं, तो बड़ी अच्छी बात होती है। तो आपने मुआहदा किया है, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में किया होगा, आप उसके बेनिफिट होंगे माली तौर पर पाकिस्तान को, तो इसमें क्या हर्ज है कि आप उसको पब्लिक नहीं करते। वो दूसरा मुल्क बता रहा, तो रज़ा रब्बानी साहब की ये शिकवा बजाय। अच्छा नसीर साहब, रज़ा रब्बानी ने यह भी कहा है कि मुश्तरका मुफादात काउंसिल का जो CCI का इजलास है वो भी बुलाने का मुतालबा किया है और पार्लियामेंट का इजलास भी बुलाने का मुतालबा किया है। और दूसरी बात यह कि जो 18वीं तरमीम है उसमें तो 50% बकौल आपके और कॉन्स्टिट्यूशनली जो है 50% हिस्सा ऑयल एंड गैस का सूबों को ट्रांसफ़र किया गया। फिर भी जो रज़ा रब्बानी को एक शिकायत है मरकज़ से, वफाक से, वो किस लिहाज से? वफाक से इसलिए शिकायत है रज़ा रब्बानी साहब को कि जब ये आइन में लिखा है कि दोनों मुश्तरका मालिक हैं ऑयल एंड गैस ज़खायर के,
آپ نے انٹرنیشنل معاہدہ کیا ہے تو وہ پبلک کر دیں. وہ ان کو اس کی ٹرانسپیرنسی پہ ایشو ہے جو کہ ٹھیک ہے کہ کیوں دوسرے ملک کا صدر پاکستان کے لوگوں کو بتائے. یہ تو ہماری پارلیمنٹ کو پاکستان کو بتانا چاہیے تو اچھی بات تھی. آپ پارلیمنٹ میں اعلان کر دیتے, اپنے آپ کامیابی کا سہرا اٹھاتے. تو مجھے تو اس کی کوئی سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیوں ایسا کرتے ہیں. یہاں تو اس کے پیچھے معاہدے کچھ اور ہیں جو آپ پبلک نہیں کرنا چاہتے, لیکن ٹرمپ صاحب نے وہ تو پبلک کو بتا ہی دیا. تو اب بہتر ہے کہ آپ اس کو پبلک کر لیں, کیونکہ مزید اس سے شک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں لوگوں کے پاس. اچھا نصیر صاحب, یہ اگر دیکھا جائے کینالوں کے حوالے سے جو اتنی بڑی اسٹرگل ہوئی, اس کے بعد جو ہے وفاق نے یہ فیصلہ لیا کہ CCI کا اجلاس بلایا جائے اور باتیں ہوئی. ایک مطلب مسلسل جدوجہد کے بعد جا کے وفاق نے یہ مطلب وہ فیصلہ کیا. لیکن ابھی کیا سمجھتے ہیں کہ رضا ربانی نے یہ جو مطالبہ کیا ہے کہ CCI کا اجلاس بلایا جائے, تو اس میں کچھ پروگریس ہوگی؟ دیکھیں, آئین کا تقاضا ہے کہ رضا ربانی صاحب یا ملک میں کوئی بھی مطالبہ نہ کرے تب بھی آئینی طور پر ہر تیسرے مہینے CCI کا اجلاس بلایا جانا ہے. یہ آئین میں لکھا ہوا ہے. بالکل. اب مجھے بتائیے کہ جب یہ کینالز والا مسئلہ وہاں پہ جا کے ریزالو کیا گیا تو اس سے پچھلے 15 مہینے میں ایک بھی اجلاس نہیں ہوا. بالکل. جب آپ آئینی اور آئینی اور جمہوری ادارے مفلوج کر دیں گے اور ان کو آپ متحرک نہیں رکھیں گے, وہاں پہ فیصلہ سازی نہیں کریں گے, فیصلہ سازی کچھ اور جگہوں پہ بند کمروں میں کریں گے, تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے جمہوریت کمزور ہوگی, اس سے وفاق کمزور ہوگا, اس سے پاکستان کے لوگوں کے آپس میں تعصبات بنیں گے, اس میں وفاق کے حوالے سے کوسچن مارک آئیں گے. تو یہ کون سی پاکستان کی خدمت ہوتی ہے اس سے؟ میرا تو خیال ہے کہ آئین میں چونکہ لکھا ہوا ہے تو رضا ربانی صاحب نے تو اس کی نشاندہی کی ہے, لیکن ویسے ہی ہر تیسرے مہینے وزیر اعظم کو چاہیے کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلائے. تو دوسری اہم بات ہے کہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کیبنٹ کی طرح انڈیپینڈنٹ باڈی ہونی چاہیے. اس کا آئین میں لکھا ہے اس کی سیکریٹریٹ بننی ہے. یہ آپ کی فیڈرل کابینہ میں ان معاملات پہ جو فیصلہ سازی ہوتی ہے, جو قانون سازی ہو رہی ہے, وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. وہ اسم جو کہ CCI کے ڈومین میں ان کا فیصلہ ہی CCI میں ہونا ہے, وہ تو وہاں پہ فیصلہ ہی نہیں ہو سکتا. تو یہ تو ہمارے پاس بے دریغ خلاف ورزیاں ہوتی ہیں آئین کی, جمہوریت کے اصولوں کی پاسداری نہیں ہوتی. اس کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اس کی عوامی سطح پہ اب خلفشار دیکھتے ہیں. نصیر صاحب, آخری سوال یہ ہے کہ دیکھیں, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ 15 مہینے بعد اجلاس طلب کیا گیا, حالانکہ ہر 3 مہینے بعد بلایا جانا چاہیے, تو اگر دیکھا جائے اگر یہ اجلاس نہیں بلایا جاتا CCI کا, تو کیا آخر یہ عوامی اسٹرگل ہے, عوامی جدوجہد ہے جیسے کینالوں پہ ہوئی؟ جہاں ایسے معاملات پھنسیں گے جو بہت حساس ہوں گے تو پھر تو ظاہر ہے لوگ سڑک پہ آ ہی جاتے ہیں. پھر آپ جب ان کے پاس جمہوری آئینی ادارتی راستے بند کر دیتے ہیں, اب کچھ تو معمول کی کاروائیاں چل رہی ہوتی ہیں اس پہ, یعنی اس کا اپنا ایک روٹین بزنس بھی ہوگا نا. جب آپ کوارٹرلی میٹنگز کریں گے روٹین بزنس بنے گا اس کا, اس میں کچھ فیصلے ہوں گے, کچھ کی فالو اپ ہوگی, کچھ پہ آپ ڈپارٹمنٹس کو انسٹرکشن دے رہے ہوں گے, اس کے پچھلے منٹ کو کنفرم کریں گے, اپڈیٹس آئیں گے. جب آپ یہ باقاعدہ اجلاس طلب کریں گے تو بہت سارے معاملات وہیں پہ خراب ہونے سے پہلے حل ہونے لگیں گے. شاید کناز کا معاملہ بھی جب سندھ نے پچھلے سال 1 سال قبل حل ہونے سے 1 سال قبل سندھ نے ان کینالز کے اوپر وہاں پہ اپنا درخواست جمع کرائی ہوئی تھی, تو یہ اگر اجلاس بلا رہے ہوتے تو یہ نوبت کیوں آتی کہ لوگ سڑکوں پہ آ کے سڑکیں بند کر رہے ہوتے؟ یہ تو ان کی نااہلی ہے حکمرانوں کی کہ وہ فیصلہ سازداروں کو مفلوج کرتے ہیں, وہاں فیصلے نہیں کرتے. آئیڈیلی تو یہ نوبت نہیں آنی چاہیے, لیکن ذمہ دار پھر یہ خود ہی ہوتے ہیں ایسی صورتحال پیدا کرنے کے. بہت بہت شکریہ نصیر صاحب, آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے نصیر میمن صاحب جو سینئر تجزیہ نگار ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ جو رضا ربانی کی مطالبہ ہے, رضا ربانی کا کہ CCI کا اجلاس بلایا جائے, تو بالکل درست مطالبہ ہے, کیونکہ یہ قانون میں ہے کہ ہر تیسرے مہینے CCI کا اجلاس بلایا جا سکتا ہے. لیکن جب یہ کینالوں کی بات ہوئی تو اس پہ بھی 15 مہینے بعد CCI کا اجلاس بلایا گیا, جب سندھ کے لوگوں نے دھرنے دیے, احتجاج کیے, مظاہرے کیے, اور 12 دن ببرل و بائی پاس پہ دھرنا دیا. اس کے بعد جا کے یہ گورنمنٹ نے, مرکز نے یہ فیصلہ کیا کہ CCI کا اجلاس بلایا جائے. تو ناظرین ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے نصیر میمن صاحب. یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک.